सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा। सबसे पहले मैं MTM का, बिलाल रब्बानी भाई का, सरदार मज़हब का और दीगर तलबा तंजीमों और तहरीक तलबा अहले हदीस का और तमाम अपने रफ़ाक़ा का और इस कॉन्फ्रेंस के मुंतज़मीन का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने इस खूबसूरत बज़म को सजाया। यहाँ पे आने का मकसद एक हाज़री लगाना भी है और दूसरा एक दर्द दिल आपके सामने रखना भी है। ये बिलाल रब्बानी भाई, सरदार मदर साहब और ये जो नौजवान हैं, इनके बारे में अगर गौर करो तो कुरान पाक की वो आयत सामने आती है, इन्नहुम फित्यतुन आमनु बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा। और इकबाल का वो शेर दिमाग में आ जाता है, अगर जवां हो मेरी कौम के जसूर व गयूर तो कलंदरी मेरी कुछ कम सिकंदरी से नहीं। और मैं आपको अपना दर्द दिल ये बताना चाहता हूँ कि एक तरफ हम फ़लस्तीन कौज़ के लिए दिन रात करिया करिया, कूचा कूचा, नगर नगर, बस्ती बस्ती इस नारे को लेके फिर रहे हैं, और दूसरी तरफ इसराइल के पैसों पे पलने वाले दानिश्वर, एंकर और कालम निगार कालम लिख रहे हैं। और कालम लिखने वाले ने भी इंतहा कर दी कि मुसलमानों का मस्जिद अक्सा के ऊपर तारीखी एतबार से कोई हक नहीं है, क्योंकि मस्जिद अक्सा के ऊपर जो हैकल सुलेमानी था या ये जो मस्जिद तमीर की गई थी वो हजरत सुलेमान ने की थी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मुकालमे की दुनिया में आइए, इंटेलेक्चुअल डिबेट करनी है, मुनाजरा करना है, मुबाहला करना है। आइए, तरीही हकाइक को किस तरह आज इसराइल के नोटों के साथ मसा किया जा रहा है। कुरान पाक की आयत है, सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा। अल्लाह ताला खाना काबा से भी तो मेराज करवा सकता था, अक्सा क्यों लेके गया? आपने शायद ये फलसफा समझा नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, इस जमीन के ऊपर सबसे पहली मस्जिद, सबसे पहला अल्लाह का घर कौन सा है? तो रसूलुल्लाह ने क्या फरमाया था? बैतुल्लाह। और कुरान पाक में भी है, इन्ना अव्वला बैतिन वुदिया लिन्नासी लल्लज़ी बिबक्का। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, उसके बाद सबसे पहला घर कौन सा बना? तो रसूलुल्लाह ने कहा था मस्जिद अक्सा बनी। और आपसे पूछा गया, इन दोनों के माबैन फासला कितना है? तो रसूलुल्लाह ने कहा था 40 साल का फासला है। बताइए, हजरत आदम ने जमीन की पुश्त के ऊपर लोगों के लिए बैतुल्लाह बनाया और उसके बाद सिर्फ 40 साल बाद मस्जिद अक्सा की तामीर की। हजरत इब्राहीम ने बैतुल्लाह की असर और नौ कवायद को उठाया, मस्जिद अक्सा की तमीर नौ की। हजरत सुलेमान का मस्जिद अक्सा की तामीर में तरीही एतबार से भी इस कालम निगार ने झूठ बोला। और ये जो कालम निगार आज आपको नजर आ रहे हैं, ये उस पार्लियामेंट के अंदर एक शोशा छोड़ा गया था पहले भी। आसमा हद्दाद ने इसराइल को कबूल करने की बातें, चलो वो तो शायद आपको याद ना हो, हमारे जो निगरान वजीर आजम थे उन्होंने कहा, कायदे आजम की बात कौन सी हदीस है जी? कायदे आजम ने अगर ये कहा था ये अरब के कलब के अंदर एक नजायज हंजर है और नजायज रियासत है जी, कायदे आजम की बात कौन सी? अल्लाह के बंदो, सिर्फ इस नुक्ते को समझाऊंगा, बात ज्यादा करना मतलूब था लेकिन वक्त तेजी से गुजर गया। दीगर अकाबरीन भी बैठे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा कोई मुनसफ हो सकता है? इंसाफ पसंद हो सकता है? रसूलुल्लाह ने कहा 3 मस्जिदों की तरफ सवाब की नीयत से कसद किया जा सकता है, बैतुल्लाह, मस्जिद अक्सा और मस्जिद नबवी। और फिर कहा मस्जिद अक्सा में नमाज पढ़ने की फजीलत कितनी है? 250 नमाज की। सही हदीस में 250 है, बाद दीगर रवायात में 500 का जिक्र है। सही हदीस 250 नमाज का। तब रसूलुल्लाह के दौर में मस्जिद अक्सा फतह हो चुकी थी, बताइए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को एक रहनुमा उसूल दिया कि ये मस्जिद भी तुम्हारी मस्जिद है, इस मस्जिद में भी तुमने जाके नमाज पढ़नी है। तो हजरत उमर जो यरमूक के मार्के में नहीं, कादसिया के मार्के में रूमियों की फतह पे, ईरान की फतह पे मदीना से नहीं निकले। अमर बिन अलास ने जब बैतुल मक़दस को फतह किया तो उनके लाट पादरी ने कहा अपने सबसे बड़े सिपहसालार को बुलाओ। अमर बिन अलास आए तो कहा आपका नाम क्या है? कहा अमर। कहा आइन मीम रा और वाओ
آپ کے نام کے 4 حروف ہیں، ہماری کتابوں میں لکھا ہے بیت المقدس کی چابیاں وہ اٹھائے گا جس کے نام کے 3 حروف ہوں گے۔ تو انہوں نے حضرت عمر کو طلب کیا، حضرت عمر وہاں سے چلے، اور جس حال میں چلے آپ کو پتہ ہے، اونٹ کے اوپر کبھی ملازم ہے کبھی خود ہے، آخری وقت میں ملازم سوار ہے، کہتا ہے اب تو بیت المقدس قریب آ چکا، آپ چڑھ جائیے۔ انصاف پسندی کی بات ہو رہی ہے، انصاف پسندی ایسی ہے، حضرت عمر نے کہا اللہ کی قسم تیری باری ہے، تو ہی چڑھے گا۔ اور پھر جب بیت المقدس کے لاٹ پادری نے اپنے کلیسا کے اندر حضرت عمر کو بلایا تو سب سے پہلے کیا کیا؟ پیوند گننے لگا، 1 2 3 4، 2 روایات ہیں، ایک روایت میں 17 پیوند گنے اور دوسری روایت میں 72 پیوند گنے، اور کہا ہماری تورات میں یہی لکھا تھا 3 حرفی نام ہوگا اور قمیص کے اوپر 72 پیوند ہوں گے، آئیے اس کلیسا کے اندر نماز کو ادا کر دیجئے۔ وہ کالم نگار ذرا سنے انصاف پسندی کو مسلمانوں کی۔ حضرت عمر نے کہا اللہ کی قسم میں اس کلیسا میں نماز کو ادا نہیں کروں گا، کہ کہیں امت میں سے کوئی آنے والا شخص یہ کلیم نہ کر دے کہ ہمارے خلیفہ نے یہاں نماز پڑھی تھی، اس کلیسا کے اوپر ہمارا حق ہے۔ بتائیے انصاف پسندی کی پھر مثال، پھر وہ سارا واقعہ آپ کے سامنے آ جائے گا کہ حضرت عمر نے سیدنا بلال کو کہا آج مسجد اقصی کے اندر مسلمانوں کی پہلی نماز ہے، اذان دیجئے۔ بلال نے کہا اللہ کی قسم جب سے رسول اللہ دنیا سے گئے میں نے قسم کھائی تھی کہ میں کبھی اذان کو ادا نہیں کروں گا۔ حضرت عمر نے کہا یہی وہ موقع ہے جہاں پہ اذان کو ادا کیجئے تو اللہ بھی راضی ہوگا، رسول اللہ بھی راضی ہوں گے۔ جب اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، اور اذان کے اندر جب رسول اللہ کے کلمے کو بلند کیا، اللہ کی قسم سارے صحابہ دھاڑے مار کے رونا شروع ہو گئے۔ انہیں رسول اللہ کا وہ دور یاد آ گیا کہ جب بلال اذان دیا کرتے تھے اور صحابہ سنا کرتے تھے اور اذان کا جواب دیا کرتے تھے، تو انصاف پسندی تو یہ ہے کہ کلیسا میں ادا نہ کی، اگر اس مسجد کے ساتھ کسی وطن اور کسی ریاست کا تعلق نہ بھی ہو، اللہ کے بندو یہ مسجد تو ہے، اخوت اس کو کہتے ہیں، چبے کانٹا جو کابل میں تو ہندوستان کا ہر پیر و جوان بے تاب ہو جائے۔ کہا گئی اخوت۔ ابھی برادر عزیز نے کتنی عمدہ بات کی ہے، میں انہی 3 قراردادوں کے اوپر اپنی بات کو ختم کروں گا۔ شیخ شجاع الدین بائی نے آپ کو کہا ہمارے بر صغیر کا کلچر ہے نا، اس بر صغیر سے ایک بیٹی نے آواز دی، محمد بن قاسم فتح کے لیے آ گیا۔ اس بر صغیر کا ایک کلچر اور بھی ہے، ہمارے ہمسائے میں فوتگی ہو تو شادی بیاہ کو معطل کر دیا جاتا ہے کہ یہاں پہ خوشی ہوگی، ساتھ والے گھر میں غم ہوگا تو اس خوشی کو مؤخر کیا جائے گا۔ آج غزہ میں بچے مر رہے ہیں، عورتیں مر رہی ہیں، سویلین مر رہے ہیں، انسانی حقوق کے نعرے لگانے والے بے نقاب ہو چکے ہیں، حیوانوں کے حقوق کے نعرے لگانے والے سویلین کے اوپر حملہ کر رہے ہیں۔ آپ ایمانداری سے بتلائیے کیا ہمارا طرز عمل یہ ہونا چاہیے کہ پنجاب کے اندر موسیقی کے فیسٹیول برپا کیے جائیں؟ پہلی قرارداد میں یہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ غزہ کے مسلمانوں کے ساتھ اظہار ہمدردی کرنے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب تمام موسیقی کے فیسٹیولوں کو معطل کرے۔ کیا یہ قرارداد منظور ہے؟ دوسری قرارداد میں اس ہاؤس کی وساطت سے یہ بھی پیش کرنا چاہتا ہوں، ہم خلافت کی بات کرتے ہیں، ہم خلافت راشدہ کی بات کرتے ہیں، سیدنا عمر کی بات کرتے ہیں، سیدنا عثمان کی بات کرتے ہیں، لیکن ہمارے میڈیا کے اوپر ایک ملعون یاسین قادری سیدنا عثمان کی توہین کرتا ہے، میرے اور آپ کے کان پہ جوں نہیں رینگتی۔ میں اس ہاؤس کی وساطت سے ارض پاکستان کے اوپر بھی یہ قرارداد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ سیدنا عثمان کی توہین کرنے والے کو گرفتار کیا جائے۔ کہ آپ کو منظور ہے؟ میں آخر میں یہ قرارداد بھی پیش کرنا چاہتا ہوں اور آپ سب کی وساطت سے کہ اللہ کے لیے یہ حکمران جہاد کا اعلان کریں، یہ میرے نوجوان، یہ میرے دست بازو، یہ میرے ساتھی، یہ سارے کے سارے اکابرین، تمام جماعتیں، اگر جہاد کا اعلان ہوگا تو 10-10 ہزار نوجوانوں کو اللہ کے راستے میں، کہ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی، ہم پیش کریں گے۔ کہ آپ کو یہ قرارداد منظور ہے؟ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔